अस्सलाम वालेकुम। उर्दू में खतूत निगारी का इर्तिक़ा। उर्दू में खतूत निगारी की बड़ी गहरी इसका आगाज़ व मक़ासद। सबसे पहले तो उर्दू में खतूत निगारी की बड़ी गहरी रवायत रही है। उर्दू नस्र की इब्तिदा मजहबी मौज़ूआत से बिलख़ुसूस तसव्वुफ़ से मुताल्लिक़ लिखे गए रिसालों से हुई। बाद के अदवार में तमसीली दास्तानें और फिर दास्तानें लिखने की गहरी रवायत कायम हुई। फोर्ट विलियम कॉलेज के क़याम के बाद जब आसान नस्र में हकायतों, दास्तानों और बाज़ इल्मी किताबों का सलीस और आसान नस्र में तर्जमा हुआ तो कमोवेश उस अहद में उर्दू खतूत लिखने की रवायत कायम होने लगी और ये सिलसिला आज तक जारी है। इस सबक में उर्दू खतूत निगारी की रवायत और उसके इर्तिक़ा का अजमाली जायजा पेश किया जाएगा। इसकी तमहीद। सच्चाई ये है कि उर्दू में बाज़ाब्ता जदीद तर्ज की मकतूब निगारी का आगाज़ गालिब ने किया। उन्होंने साफ तौर पर ऐलान कर दिया कि मैंने मुरासले को मुकालमा बना दिया। गालिब ने इस जुमले में बड़े पते की बात कही थी कि वो खतूत को निस्फुल मुलाकात के बजाय मुकम्मल मुलाकात का ज़रिया बना देना चाहती थी। उसके लिए ज़रूरी था कि वो अपनी नस्र में बोलचाल के इसलूब और तकल्लुफ़ से आरी लीजे नेज नस्र में तंज़ो ज़राफ़त और शूख़ी के सहारे दूर बैठे अपने किसी दोस्त या शागिर्द को अपने करीब तसव्वुर करते हुए नेज़ लिखें। गालिब का ये अंदाज उस अहद में उनके शागिर्द बेखबर ने अपना या बल्कि गालिब की नस्र लिखने का ये अंदाज रज़ब अली बेग सुरूर की नस्र में भी नज़र आता है। गालिब के बाद अलीगढ़ तहरीक के ज़ेर असर सर सैयद एक मुसलह की शक्ल में उभरे जिन्होंने उर्दू में जदीद नस्र की तहरीक ठहरी। उर्दू में इल्मी नस्र को फ़रोग़ देने और सादा नस्र की इशाअत में सर सैयद ने अहम रोल अदा किया है। उनके खतूत अदबी हैसियत तो रखते ही हैं, साथ ही साथ उन खतूत के मुताले से सर सैयद की शख्सियत के साथ साथ उस अहद की तहजीबी व सकाफ़ती सरगर्मियों, मजहबी और समाजी ज़िंदगी में आने वाली तब्दीलियों और उस अहद की तारीख़ और उस अहद के अंदाज़े फ़िक्र का अंदाज़ उन खतूत से किया जा सकता है। सर सैयद के यहाँ भी बाज़ खतूत में बेतकल्लुफ़ी और बज़ला संजी का वही अंदाज़ नज़र आता है जो हमें गालिब के यहाँ नज़र आता है। सर सैयद के रफ़ीक कारों में शिबली की शख्सियत एक ऐसी शख्सियत है जिसने माजी परस्ती को अपना शेर बनाया था, अपना अशआर बनाया था, शेर लिखा है। सर सैयद की तकुल पसंदी नस्र के साथ साथ रोमानी नस्र को तरह देने की सही की थी। टैली के मतलूत हद्दर्जा रोमानी नस्र का अदा नमूना है। बिलख़ुसूस अतिया फैजी को लिखे गए खतूत में बाद के अदवार में अदब लतीफ़ की नस्र का माख़ज़ मालूम होता है। शिबली के अलावा मेहदी आफ़ादी के खतूत हद दर्जा शगुफ़्ता नस्र और मुख्तलिफ़ अक़साम के मौज़ूआत को समेटने वाली इंतहाई नस्र के अहमियत की वजह से हमारे मुताले का मौज़ू बनते हैं, रूप में हमारे सामने आते हैं। दाग के खतूत भी हमारे बाशमना दिल को बुरी तरह से अपनी तरफ खींचते हैं और अपनी तारीख़ी और अदबी अहमियत की वजह से हमारे मुताले का मौज़ू बनते हैं। दाग के अलावा अकबर इलाहाबादी, अल्लामा इकबाल, मेहदी आफ़ादी, नियाज़ फ़तेहपुरी, प्रेमचंद, अहद अली जौहर, अमजद अली जौहर, हसरत मोहानी, जोश शेख आबादी, अब्दुल माजिद दरियाबादी, अब्दुल कलाम आज़ाद, रशीद अहमद सिद्दीकी, मंटो और फैज़ अहमद फैज़ के खतूत हमारे लाहौती अदब और उसके इर्तिक़ा के खतूत को तयन करते हैं। उर्दू में खतूत निगारी का इर्तिक़ा।
یہ حقیقت ہے کہ اردو میں سب سے پہلے خط کس نے لکھا اور کسی کو کہا اب تک کی تحقیق کا موضوع بنا ہوا ہے۔ مرزا غالب سے پہلے اردو خطوط نگاری کا آغاز کس نے کیا اور اردو کا پہلا خط کب لکھا گیا؟ اس حوالے سے اپنے حقیقی مقالے میں وضاحت و صراحت کے ساتھ شمس بدایونی نے اپنی کتاب مکتوباتی آغاز ادب میں لکھا ہے: اردو میں مکتوباتی ادب کے سرمایہ کی عمر تقریباً 200 برس ہے۔ اب تک کی دریافت کے مطابق اردو کا قدیم ترین خط 1803 کا مکتوبہ ہے، جس کے مکتوب نگار فقیرہ بیگم اور مکتوب علیہ مرزا محمد امیر الدین علی بخت اجفری پلوی تھے۔ یہ خط باقیات اجفری کے نسخہ نیونگن جرمنی میں شامل ہے۔ اردو کا قدیم کا پروفیسر مختار ادریس احمد مرینکھ پٹنہ فروری 1984۔ اردو کا پہلا مطبوعہ خط مرزا غالب کا ہے، جو آج سے 144 سال پیش 13 اگست 1825 میں نامہ غالب یہ 1825 نہیں آئے گا بلکہ 25 ہی آئے گا۔ 1825 میں نامہ غالب مرزا غالب کے نام سے مطیع امو خیام دہلی سے شائع ہوا تھا۔ اس کے بعد 1826 میں انشائی اردو از مولوی ضیاء الدین خان دہلوی میں بعض اردو خطوط شامل ہوئے۔ خالص خطوط کے مجموعے 1826 میں انشائے سرور رجب علی بیگ سرور، 1891 میں افغان بیگ خبر یعنی غلام غوث بیگ خبر شائع ہوئے۔ مکتوباتی ادب کے کثیر سرمایہ کے موجود ہونے کے بعد صرف مکتوباتی ادب کی ہنوز تاریخی مراتب وہ شائع نہیں ہو سکتی، لہٰذا مکتوب نگاری کے ادوار کا تعین بھی نہیں کیا جا سکا۔ اردو مکتوب نگاری کا پہلا دور رجب علی بیگ سرور سے محمد حسین آزاد تک مکتوب نگاروں کو محیط ہے، جن کے نام یہ ہیں: رجب علی بیگ سرور 1829 سے 1787 اور 1869۔ مرزا غالب 1797 1859۔ غلام غوث بیگ خبر 1865 1904۔ واجد علی شاہ 1875 1887 اور 1833۔ سر سید احمد خان 1817 1898۔ امین مینائی 1820 1869 اور 1900۔ ڈاک دہلوی 1831 1905۔ محسن الملک 1837 1907۔ محمد حسین آزاد 1830 1910۔ یہ ان کی سنِ پیدائش اور سنِ وفات دی گئی ہیں۔ دوسرے دور کے مکتوب نگاروں میں حسب ذیل نام شامل کیے جا سکتے ہیں: ڈپٹی نذیر احمد، مولانا شبلی نعمانی۔ اوپر لکھی گئی سنِ وفات اور سنِ پیدائش دی رکھی ہیں: ڈپٹی نذیر احمد، مولانا شبلی نعمانی، مولانا خالی اکبر الہ آبادی، شاد عظیم آبادی، مہدی افادی، مولانا مہد علی جوہر، منشی پریم چند، علامہ اقبال۔ ان حقائق سے قطع نظر ڈاکٹر بیگم نیلوفر احمد نے اپنی کتاب اردو خط نگاری کی روایت اور غائب
میں اردو کا اولین خط کون سا ہے کے قضیے پر بحث کرتے ہوئے اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ جیل میں علماء ادب کی آراء میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ ملک رام کے مطابق غالب سے پہلے رضا علی بیگ سرور نے خطوط لکھے اور شائع کیے۔ عابد حسین قادری کے مطابق غلام سے بے خبر غالب سے پہلے خط نگاری کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ ابلیس احمد کا بھی خیال ہے کہ بے خبر نے غالب سے پہلے خطوط لکھے اور شائع کیے۔ ڈاکٹر خلیل انجم نے جان تپش اور راسخ عظیم آبادی کو اولین خطوط نگار مانا ہے۔ ثریا حسین کے مطابق اردو کا اولین خط 1810 کو لکھا گیا، جس کے مکتوب نگار افتخار الدین علی خان شہرت تھے، جن کا شمار فورٹ ولیم کالج کے ملازمین میں ہوتا تھا۔ ڈاکٹر بیگم نیلوفر احمد کا اصرار یہ ہے کہ اردو کا پہلا خط نواب باشق علی خان بمقام کولو ٹولہ سے 10 جنوری 1810 کو لکھا گیا۔ انہوں نے اس خط کی نقل اپنی کتاب میں پیش کی ہے۔ اس کے چند جملے یہاں درج کیے جاتے